अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद है आप लोग ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। दोस्तों, अरबी में पहचानना, पहचानो, इसको किस तरह कहा जाता है, किस तरह बोला जाता है, तो आज की वीडियो में सीखेंगे इसी तरह के सारे शब्द। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अरबी में पहचानने को तारिफ कहा जाता है। तारिफ, तारिफ का मतलब होता है जानते हो। तारिफ यानी तुम जानते हो। जब जानते हो तो इसका मतलब तुम्ही से कहा जाता है कि तुम जानते हो। तो अगर तुम हटा दो, सिर्फ ये बोलो जानते हो, तो इसका मतलब यही होता है कि तुम जानते हो। तारिफ, तुम जानते हो। दोस्तों, अरबी भाषा में पहचानना नहीं होता है। अगर आपको बोलना है कि आप इसे पहचानते हो, आप इसे जानते हो, तो पहचानना नहीं बोला जाएगा, वहां बोला जाएगा इसे जानते हो। तो ये कहोगे तारिफ हादा, इसे जानते हो, तारिफ हादा। अच्छा, ये जो कोई आपसे छोटा है उसको बोलोगे तारिफ हादा, इसे जानते हो। अगर आपका मतलब है इसे पहचानते हो, तो इसको भी यही सेम कहा जाएगा। अगर आपको एहतराम में बोलना है कि आप इन्हें जानते हो या आप इनको जानते हो, तो इसको कहोगे इंत तारिफ हो, इंत तारिफ हो। अब यहां मैंने इंता लगाया ताकि आप लोग को समझ में आ जाए। अगर इंता ना लगाओ तो भी सेम ही होता है। तारिफ हो, इंत तारिफ हो, क्या तुम उसे जानते हो। वैसे अरबी लोग इसको शॉर्टकट में बोलते हैं इंत तारिफ हो, इंत तारिफ हो, आप उसे जानते हो। अगर आप ये शॉर्टकट में ना बोल पाओ तो पूरा लफ्ज बोलना इंत तारिफ हो, क्या आप उसे जानते हो, क्या आप उन्हें जानते हो। चाहे कोई छोटा हो चाहे बड़ा हो, सबको आप बोल सकते हो। आपको अगर बोलना है पहचानो ये कौन है, तो अरबी में इस तरह नहीं बोला जाता है। अगर आपका मतलब ये है कि पहचानो ये कौन है, तो वहां आप कहोगे जानते हो ये कौन है। वहां ये नहीं बोलोगे पहचानो ये कौन है। वहां हिंदी में भी इस तरह बोला जाएगा जानते हो ये कौन है। तारिफ मीन हो, तारिफ मीन हो। वैसे मैं मीन बोल रहा हूं, आप मन बोलना। मन बोलो चाहे मीन बोलो, दोनों सेम होता है। वैसे मीन का मतलब से होता है और मीन का मतलब कौन होता है, दोनों में चलता है, ठीक है। तो जानते हो ये कौन है, तारिफ मीन हो। अब चाहे ये हो, चाहे आपको बोलना है जानते हो ये कौन है, या आपको बोलना है जानते हो वो कौन है, तो दोनों में हु बोला जाएगा। तारिफ मीन हो, बस आपको थोड़ा हाथ से इशारा करना उसकी तरफ, बस। चाहे कोई छोटा हो चाहे बड़ा हो, आप सबको ये बोल सकते हो। अगर आप कोई छोटे लड़के के बारे में बता रहे हो कि जानते हो ये कौन है, तो कहोगे तारिफ मीन हादा। तारिफ जानते हो, मिन कौन, हादा, हादा मतलब ये। अगर कोई इससे बड़ा है, बड़ा आदमी है, तो वहां हुआ लगाओगे, तारिफ मिन हो या हुआ, तारिफ मिन हुआ। लेकिन अगर कोई छोटा लड़का है तो उसको बोलोगे तारिफ मिन हादा, जानते हो ये कौन है। उसके जवाब में अगर आपको बोलना है मैं जानता हूं, तो इसको कहोगे अना आरिफ, मैं जानता हूं, अना आरिफ। मैं उसको जानता हूं या मैं इसको जानता हूं, तो दोनों जगह यही सेम बोलोगे अना आरिफो, अना आरिफो, मैं इसे जानता हूं, या अना आरिफ हुआ। तो अगर इस तरह बोलो अना आरिफो, ये ज्यादा बेहतर है, ठीक। मैं उसे जानता हूं या मैं इसे जानता हूं। अगर आपको एहतराम में बोलना है कि मैं इन्हें जानता हूं या मैं उन्हें जानता हूं, तो इन दोनों पे सेम ये बोला जाएगा अना आरिफ हुम, अना आरिफ हुम। हुम ये मतलब कई लोग होते हैं, मैं उन्हें जानता हूं। लेकिन कोई बूढ़ा है या कोई अमीर आदमी है, तो आप उनको बोलना कि मैं इन्हें जानता हूं या मैं उन्हें जानता हूं। तो एहतराम में आप इस तरह बोल सकते हो अना आरिफ हूं,
میں انہیں جانتا ہوں. انا اعرفہم، میں انہیں جانتا ہوں. بس آپ کو ان کی طرف ہاتھ سے اشارہ کرنا ہے بس، چاہے بھلے وہ آپ کے بازو میں کھڑے ہو، تو چاہے آپ کا مطلب ہو انہیں یا انہیں، تو وہاں لفظ سیم یہی بولا جائے گا، انا اعرفہم. ٹھیک. میں آپ کو جانتا ہوں، یہ کس طرح کہو گے؟ یہاں پر آپ بولو گے انا اعرفک. انا اعرفک. اعرف بولتے ہو نا، اس کے آگے بس کا لگا دینا ہے، تو اس کا مطلب ہو جائے گا میں آپ کو جانتا ہوں. انا اعرفک. اب اگر آپ اس طرح بولو گے انا اعرف انتا، تو یہ لوگ چلانے میں چلتا ہے لیکن عربی یہ صحیح نہیں ہوتی ہے. لیکن اگر اس طرح بولو گے تو یہ تھوڑا اچھے میں آ جاتی ہے اور انسان کو ترنت سمجھ میں بھی آ جاتا ہے کہ آپ کیا کہہ رہے ہو. تو میں آپ کو جانتا ہوں، اس کو آپ کو کہنا ہے انا اعرفک. چاہے کوئی چھوٹا لڑکا ہو یا بڑا آدمی ہو یا کوئی بوڑھا آدمی ہو، آپ سب کو یہ بول سکتے ہو، میں تمہیں جانتا ہوں، میں آپ کو جانتا ہوں. یہاں بولو گے انا اعرفک. ٹھیک ہے. تم مجھے جانتے ہو، انت تعرفنی. انت تعرفنی، اس کا مطلب ہوگا کیا تم مجھے جانتے ہو؟ تم مجھے جانتے ہو. انت تعرفنی. انت تعرفنی، نہیں میں آپ کو نہیں جانتا. لا انا ما اعرفک. لا کا مطلب نہیں، انا ما میں نہیں، نہیں میں نہیں، اعرفک آپ کو جانتا، تو نہیں میں آپ کو نہیں جانتا. لا انا ما اعرفک. وہ مجھے جانتا ہے، ہوا یعرفنی. ہوا یعرفنی. آپ نے لفظوں پہ دھیان دیا کہ نہیں دیا؟ جب آپ کو بولنا ہے کہ تم مجھے جانتے ہو تو وہاں بولو گے انت تعرفنی. جب آپ کو بولنا ہے کہ میں آپ کو جانتا ہوں تو وہاں بولو گے انا اعرفک. نہ ہو تو ویڈیو آپ ریوائز کر کے دیکھ سکتے ہو. انا اعرفک، میں آپ کو جانتا ہوں. جب آپ کو بولنا ہے کہ وہ مجھے جانتا ہے تو وہاں بولو گے ہوا یعرف. یہ یا سے بولو گے، وہ مجھے جانتا ہے، ہوا یعرفنی. ہوا یعرفنی. ہوا کا مطلب وہ، یعرف کا مطلب وہ جانتا ہے، نی کا مطلب مجھے. ہوا یعرفنی، وہ مجھے جانتا ہے. اگر یہی سیم لفظ کسی آدمی سے بولنا ہے کوئی لیڈیز کے بارے میں کہ وہ مجھے جانتی ہے، تو وہاں بولو گے ہیا تعرفنی. ہیا تعرفنی، وہ مجھے جانتی ہے. ٹھیک. لیڈیز پہ تا سے لگے گا. جب لیڈیز بھائی سامنے نہ ہو، کسی سے بتا رہے ہو کہ وہ مجھے جانتی ہے، بھلے آپ لیڈیز سے ہی بتا رہے ہو، آپ کو بتانا کہ وہ مجھے جانتی ہے، تو اس کا مطلب ہوگا ہیا تعرفنی. تو مجھے امید ہے یہ سارے لفظ آپ کو صحیح سے سمجھ میں آئے ہوں گے. چلیے ایک دوسرا لفظ، اس کا بھی یہی سیم میننگ ہوتا ہے، وہ بھی آپ کو بتا دیتے ہیں. تو چاہے آپ وہ یوز کرنا چاہے یہ یوز کرنا، ان دونوں میں ہم فرق بھی بتا دیں گے کیا فرق ہوتا ہے. جیسے کہ دوسرا لفظ ہے تدری. تدری کا مطلب ہوتا ہے جانتے ہو. تدری، جانتے ہو. جانتے ہو یہ کون ہے؟ تدری من ہذا. تدری من ہذا، یہ آپ لفظ کب یوز کرو گے؟ جب آپ کسی سے بتا رہے ہو کہ تم کو پتا ہے کون ہے، تم جانتے ہو یہ کون ہے، تو وہاں یہ لفظ بولے جاتے ہیں. تدری من ہذا، تم جانتے ہو یہ کون ہے، جانتے ہو یہ کیا ہے. تدری ایش ہذا، آپ نے ہاتھ میں کوئی سامان پکڑا ہوا ہے، کوئی چیز ہے، کوئی چیز ہے، بولنا ہے کہ جانتے ہو اس کے بارے میں یہ کیا ہے، تو وہاں بولو گے تدری ایش ہذا. تدری کا مطلب تم جانتے ہو، ایش کا مطلب کیا ہے، ہذا یہ. تدری ایش ہذا، جانتے ہو یہ کیا ہے، جانتے ہو اس کا کیا نام ہے. تدری ایش اسمہ. تدری ایش اسمہ، یہ آپ دونوں میں یوز کر سکتے ہو. چاہے آپ کسی کو بتانے میں کیا تم جانتے ہو اس کا کیا نام ہے، یا
पूछने में भी तुम जानते हो उनका क्या नाम है? अंत तदरी इश इस्मु? वल्लाहि मा अदरी, वल्लाहि मा अदरी, कसम से मैं नहीं जानता। अब देखो, जानते हो वहां तदरी बोला जाता है। जब आप बोलोगे मैं नहीं जानता तो वहां बोलोगे मा अदरी, मा अदरी, मैं नहीं जानता। वल्लाहि मा अदरी, वल्लाह का मतलब कसम से होता है, कसम से मैं नहीं जानता। वल्लाहि मा अदरी, वल्लाह मा का मतलब नहीं, अदरी का मतलब जानता हूं। वल्लाहि मा अदरी, कसम से मैं नहीं जानता। तो तारीफ यूज किया जाता है पहचानने में। आपने सुना नहीं है, अपने वहां लोग बोलते हैं ना कि अपना तारुफ करवाएं, तो तारुफ का मतलब पहचान करवाना होता है, और तदरी का मतलब होता है जानना। तदरी जानने में यूज किया जाता है। ठीक है, समझ में आ गया? जानते हो यह झूठ है। तदरी हादा किज़्ब, जानते हो यह झूठ है। क्या तुम जानते हो यह झूठ है? तदरी हादा किज़्ब, जानते हो यह झूठ है। तदरी हादा किज़्ब, तदरी हादा किज़्ब। जैसे आप कोई वीडियो देख रहे हो, उसमें कोई जादू दिखा रहा हो, हालांकि जादू वीडियो में नहीं होता है, वीडियो में हाथ की सफाई होती है। तो कोई ऐसा करके कुछ जादू दिखा रहा है तो वहां बोल सकते हो तदरी हादा किज़्ब, जानते हो कि ये झूठ है, जानते हो कि ये झूठ है। तदरी हादा किज़्ब। तो बस आज की हमारी वीडियो बस यहीं तक। अगर आपको कुछ समझ में आया हो तो वीडियो लाइक कर देना, और अगर ना समझ में आया तो फिर भी लाइक कर देना। आपको क्या जाता है। चलो मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज, अल्लाह हाफिज, अल्लाह।